अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मिर्ज़ा रमज़ान बेग हाज़िर खिदमत है। आप देख रहे हैं सुनो डिजिटल। आज हम आपको जो स्टोरी बताने जा रहे हैं बहुत ही दिल दहला देने वाली स्टोरी है कि एक तो सबसे पहले आपने ये देखना है कि किसी पे भरोसा करने का आजकल कोई ज़माना नहीं है, लेकिन हम फिर भी उस पर भरोसा कर लेते हैं। एक ऐसा वाक़या जो भरोसे को तोड़ता है और उसके बाद उसको अज़ियत देता है, वो एक बड़ा ही दिल दहला देने वाला वाक़या होता है, जिसमें कई ऐसी बेगुनाह लड़कियां उसकी जद में आ जाती हैं। और ये डिफेंस सी का एक इलाका फ़ेज़ 8 था, जहां पर ये एक अफसोसनाक वाक़या जो पेश आया। मैं अपने नाजरीन को बताना चाहता हूं कि हमारे जो इदारे हैं, जो काम कर रहे हैं, या जिन पे ऐसे जो लोग हैं जो लड़कियों को वर्गला लेते हैं और उसके बाद उनका नाजायज़ इस्तेमाल करते हैं, और एफआईआर होने के बाद भी उन मुल्ज़मान को पकड़ा नहीं जाता, या उस वक़्त पकड़े जाते हैं जब आला अफसरान की सिफारिश या हाइप क्रिएट हो जाए सोशल मीडिया पे या नेशनल चैनल्स पे। ये दो एक तरह के वाक़यात हैं जो हम आपके सामने रखने वाले हैं कि ये डिफेंस सी में दो सोशल मीडिया की जो लड़कियां थी, एक प्रमोशन वीडियो के लिए उनको कॉल आती है। जब वो कॉल अटेंड करते हैं तो उन्हें बताया जाता है कि प्रमोशन वीडियो बनवानी है तो आप फ़लाँ जगह जो है वो तशरीफ़ ले आएँ। कॉल के बाद लड़की उस एड्रेस पे अपनी सहेली, जिसका नाम वानिया और ख़ुद उसका जो नाम है महानूर है, वो उस एड्रेस पे पहुंचती हैं जहां पर एक ज़ुहैब नामी मुल्ज़म ने उनको बुलवाया होता, और फ्लैट के अंदर 3rd फ्लोर पे उनको बुलवाया जाता है। और उसी दौरान प्रमोशन मीडिया की बात होती है कि प्रमोशन जो वीडियो हमने बनवानी है, तो इस हवाले से बातचीत हो रही होती है। तो इसी दौरान उनके दो और जो लोग हैं ज़ुहैब के, वो आ जाते हैं और दोनों लड़कियों को, महानूर और दूसरी वानिया को, वहाँ पे यरगमाल बना लिया जाता है और असला तान लिया जाता है, जो एफआईआर के मुताबिक चीज़ें सामने आई हैं। वो जब लड़कियां एक तो खौफज़दा हो जाती हैं, दूसरी तरफ उन पर तशद्दुद किया जाता है। तशद्दुद करने के बाद उन्हें गन पॉइंट पर उनके साथ ज़्यादती की जाती है। पहले महानूर, फिर उसकी सहेली के साथ 3 लोग इन 2 लड़कियों के साथ बारी बारी ज़्यादती करते हैं। और उसके बाद ये डराया धमकाया जाता है कि अगर किसी को बताया तो आपको कत्ल कर दिया जाएगा और आपकी यहाँ से जो डेड बॉडी उनका भी नहीं पता चलेगा। ज़ाहिर सी बात है, बच्चियाँ खौफज़दा हो जाती हैं और वहाँ से फ्लैट से निकलती हैं तो वो सीधा पुलिस स्टेशन थाना डिफेंस सी जो लगता है वहाँ जाती हैं और वहाँ जाके एप्लीकेशन एक सबमिट करवाते हैं। और जिस तरह थानों के हालात हैं, एफआईआर ताख़ीर से दर्ज करना, सुबह आना शाम आना, उनको बुलाएंगे, वेरीफाई करेंगे, जबकि कानून ये कहता है कि कोई भी शख्स या खातून एप्लीकेशन थाने में सबमिट करवाता है तो कानून कहता है कि इमीडिएटली उसकी एफआईआर दर्ज करने की पुलिस पाबंद है। लेकिन हमारे इधर क्या होता है कि जब तक जी वकूआ वेरीफाई ना हो जाए उस वक़्त तक एफआईआर नहीं दी जाती। अच्छा, इसमें ये एक बड़ा ट्विस्ट स्टोरी है कि जब वहाँ पे अपने वो बयानात बताती हैं मुंशी को या वहाँ जो अफसर होता है, तो वो उल्टे सीधे उनसे जो सवालात करते हैं उससे भी ज़ाहिर एक खौफज़दा हो जाते हैं कि हम अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए, हम इंसाफ लेने के लिए थाने आते तो यहाँ पे पहले उल्टे सीधे सवाल पूछे जाते हैं। इसके बाद एप्लीकेशन जब सबमिट हो जाती है तो वो लड़कों के ख़िलाफ़ नामज़द पर्चा दर्ज हो जाता है, जिसमें 3 मुल्ज़म उन्होंने नामज़द किए कि तीनों ने गन पॉइंट पर बुलवा के हमसे सोशल मीडिया के लिए प्रमोशन वीडियो बनाने का कहा था और वहाँ ले जा के हमें ज़दोकोब किया, तशद्दुद किया और उसके बाद गन पॉइंट पर उनके साथ ज़्यादती की गई।
اس کے بعد 375 کی FIR درج ہو جاتی ہے. درج ہونے کے بعد جو ملزمان ہیں روپوش ہو جاتے ہیں، لیکن پولیس ابھی تک ان ملزمان کو پکڑ نہیں سکی جنہوں نے گن پوائنٹ پر 2 بچیوں کو زیادتی کا نشانہ بنایا. اور جب اعلیٰ افسران تک باتیں پہنچی تو اس وقت پولیس نے ہوش کے ناخن لیے کہ اب ان کو گرفتار کرنے کے لیے، ان کی CCTV فوٹیج حاصل کرنے کے لیے یا ان کی لوکیشن ٹریس کی جا رہی ہے اور ان کو بہت جلد گرفتار کر لیا جائے گا. لیکن اس واقعے کو اب تقریباً کوئی 40 گھنٹے ہو گئے ہیں، گزر چکے ہیں، لیکن ابھی تک کوئی ملزم گرفتار نہیں ہو سکا. اور نہ ہی پولیس نے کوئی زحمت کی ہے کہ ان کا ایڈریس لے لیں یا لوکیشن ٹریس کر لیں یا CDR نکلوا لیں کہ کس جگہ پہ وہ اس ٹائم موجود ہیں یا وہ کہاں پر ہیں. لیکن جو بچیاں ابھی بھی حصول انصاف کے لیے اعلیٰ افسران کو التجا کر رہی ہیں کہ ہمیں انصاف دلایا جائے اور ایسے جو شفاق درندے ملزمان ان کو گرفتار کر کے کیفر کردار تک پہنچایا جائے. یہاں پر میرا ایک اعلیٰ افسران سے سوال ہے کہ جب ایسے ملزمان جو بچیوں کی عزتوں کو روند دیتے ہیں، ان کے گھر والوں کا، ماں باپ کا، بہن بھائی کا کیا حال ہوتا ہے یہ تو وہی جانتا ہے. لیکن جب ملزمان اس طرح کی حرکت کرتے ہیں اور پکڑے نہیں جاتے تو اس کا مطلب ہے کہ ملزمان کو شے ملی ہے اور آگے وہ اس سے زیادہ اور ظلم کریں گے اور زیادہ لڑکیوں کو ورگلا کے ان کے ساتھ زیادتی کریں گے جب تک ان کو سزا نہیں ملے گی. جب ملزم کو سزا مل جاتی ہے تو وہ 100 بار سوچتا ہے کہ اب اگر میں پکڑا گیا تو میری معافی نہیں ہے، مجھے چھوڑا نہیں جائے گا، مجھے سخت سے سخت سزا دلوائی جائے گی. تو وہ آگے سے اس طرح کے گھنونے کام کرنے سے ڈرتا ہے. لیکن جب آپ ملزم کو سزا نہیں دلواتے، جب وہ پکڑا نہیں جاتا تو وہ اور زیادہ دیدہ دلیری سے اس طرح کے جو منفی سرگرمیوں میں ملوث ہوتا ہے اور اپنے ساتھ گینگ بھی بناتا ہے. اور ہم نے ماضی میں یہ چیزیں دیکھی ہوئی ہیں. ہمارے ایک افسران تھے، وہ کہتے تھے کہ جب تک ملزم کو سزا نہیں نہ ہوتی وہ باز نہیں آتا. تو جن کو سزا مل جاتی ہے وہ باز آ جاتا ہے، جس کو نہیں ملتی وہ زیادہ کام کرتے ہیں. تو یہاں پر ایک جو ڈیفینس سی والا معاملہ تھا، اس میں ابھی بھی جو دونوں لڑکیاں ہیں، ان کے گھر والے ہیں یا ان کے جو عزیز و اقارب ہیں، وہ یہی التجا کر رہے ہیں کہ آیا کہ ملزمان کو زمین کھا گئی یا آسمان کھا گیا، ابھی تک ان ملزمان کو گرفتار کیوں نہیں کیا ہے. دوسری طرف جو انویسٹیگیشن کے افسران، ان سے بھی ہماری بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ بہت جلد ان تینوں ملزمان کو گرفتار کر کے کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا اور ایسا کرنے والے جو لوگ ہیں وہ کسی معافی کے مستحق نہیں ہیں. ان کو گرفتار کیا جائے گا اور قرار واقعہ ہی سزا دلائی جائے گی. یہ ان پولیس افسران کا کہنا ہے اور ان کے والدین کو بھی انہوں نے یقین دہانی کرائی ہے. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ ملزمان کب گرفتار ہوتے ہیں، کب ان کو سزا ملتی ہے، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. لیکن جب تک ملزمان گرفتار نہیں ہوتے تب تک ان کے گھر والے چین سے نہیں بیٹھیں گے. اعلیٰ افسران کو فوری نوٹس لے کے ان ملزمان کو گرفتار کرنا چاہیے. اپنے میزبان مرزا رمضان بیگ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.